बलूचिस्तान में ऑपरेशन के दौरान 7 जवान शहीद हो गए। ISPR के तर्जुमान के मुताबिक मच में FC की गाड़ी के करीब बारूदी सुरंग का धमाका हुआ, जिसमें 6 जवान और 1 ड्राइवर शहीद हो गया। कैच में दहशतगर्दों से फायरिंग का तबादला हुआ, जिसमें 1 सिपाही शहीद हो गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। लॉकडाउन खत्म होने के बाद की सूरत-ए-हाल का जायजा भी लिया जाएगा। पंजाब में शॉपिंग मॉल्स खुल गए। आवाम का रश कहीं SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद देखने में नजर आया तो कहीं आवाम ने कोई ख्याल ही न रखा। दुकानदारों ने भी SOPs पर अमल दरामद करवाने में सुस्ती बरती। कराची में शॉपिंग मॉल्स खोलना शुरू हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क भर में शॉपिंग मॉल्स खोलने की हिदायत की थी, लेकिन सिंध हुकूमत को वजारत सेहत से रजू की भी हिदायत दी थी, जिसके बाद सिंध हुकूमत ने वफाकी वजारत सेहत से SOPs मांग लिए। इंतजामिया के मुताबिक मास्क के बगैर किसी भी शख्स को दाखिला नहीं मिलेगा। ट्रेन सर्विस बहाल, वज़ीर-ए-आज़म ने मंजूरी दे दी। आगाज 20 मई से होगा। 30 ट्रेनें चलाई जाएंगी। शेख रशीद की SOPs पर अमल दरामद की यकीन दहानी। कहते हैं उम्र की कोई कैद नहीं, सब सफर कर सकते हैं। तरजीह ऑनलाइन बुकिंग कराने वालों को दी जाएगी। हालात बेहतर हुए तो 1 जून से 142 ट्रेनें चला देंगे। ट्रेनों की बहाली पर सिंध हुकूमत की मुखालफत, एतमाद में ना लेने का शिकवा। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट अवैस कादिर कहते हैं, देखते हैं शेख रशीद अपनी जुबान पर कितना अमल करते हैं। SOPs पर अमल ना हुआ तो मुस्ताफी होना पड़ेगा। इदारे का खसारा किया लोगों की जानों से पूरा किया जाएगा। वजीर सनत और तिजारत मियां असलम इकबाल ने पंजाब से मैरिज हॉल एसोसिएशन वफ्द की मुलाकात। शादी हॉल्स पर पाबंदी उठाने का खतरा मोल नहीं ले सकते। कोरोना वायरस की परेशान कुन सूरत हाल का सामना है। पाकिस्तान में कोरोना के मजीद 36 मरीजों का इंतकाल, अमवात 939 हो गई। मजीद 1841 अफराद में वायरस की तशखीस। मरीज 43,125 हो गए। सिंध में 280, पंजाब में 273, खैबर पख्तूनख्वा में 334, बलूचिस्तान में 38, गिलगित बल्तिस्तान में 4, आजाद कश्मीर में 1 और इस्लामाबाद में 7 मरीजों का इंतकाल हुआ। कोरोना के सामने आलमी ताकतें लाचार। हलाकतें 3,20,000, मरीज 48,93,000, अमेरिका में 91,000, बरतानिया में 35,000, इटली में 32,000, स्पेन में 27,709, फ्रांस में 28,239, जर्मनी में 8,123, हॉलैंड में 5,694, मैक्सिको में 5,332 अफराद लुक़्मा-ए अजल बन चुके। PIA का खसूसी तैयारा वुहान में फंसे 250 तालिबे इल्मों को लेकर पाकिस्तान पहुंच गया। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तालिबे इल्मों की मुकम्मल तिबी जांच की गई और तालिबे इल्म को मुख्तलिफ होटल्स के क्वारंटीन मुंतकिल कर दिया गया। जिस तालिबे इल्म के टेस्ट रिपोर्ट मनफी आए उसे घर जाने की इजाजत मिली। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन और सेक्रेटरी खुराक पंजाब के दरमियान हड़ताल के मामले पर होने वाले मुज़ाकरात नाकाम हो गए, जिसके बाद फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने वज़ीर आला की जानिब से मसाइल के हल की समरी मंजूर होने तक मिल्स ना चलाने का ऐलान कर दिया। कराची डिफेंस खयाबान हादसे की CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। 2 कारों को शदीद नुकसान पहुंचा। हादसे में एक शख्स जाँ बहक जबकि 2 खातून जख्मी हो गई, जिसकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। लाहौर के इलाके गुलबर्ग में डॉल्फिन फोर्स का एहलकार ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक जबकि साथी जख्मी हो गया। सलीम यूसुफ अपने दोस्त हारिस के साथ मोटरसाइकिल पर जा रहा था। गुलबर्ग के करीब कार ने टक्कर मार दी। कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। कोरोना के साथ भूख का भी तो मुकाबला करना है। वजीर एतलात शिबली फराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दिहाड़ीदार मजदूर लॉकडाउन के मुतहमिल नहीं हो सकते।
ٹرینوں کی بحالی کا فیصلہ عوام کے اصرار پر کیا. عید کی چھٹیوں میں بھی انڈسٹری چلے گی. عوام SOPs پر عمل درآمد یقینی بنائیں. پنجاب کے ٹرانسپورٹر دوسرے روز بھی مزید ایک بس بھی نہ چلی. لاری اڈوں میں ہو کا عالم. چند مسافر آئے اور شکوے کرتے چلتے بنے. پردیسیوں کو شدید مایوسی. خیبر پختونخوا میں دھڑا بندی. ایک گروپ نے بسیں چلا دی. ڈبل کرایہ وصول کیا جانے لگا. لاہور میں فیروز پور روڈ کے قریب نجی فیکٹری کے ملازمین سڑکوں پر آ گئے. نجی فیکٹری کے ملازمین سالانہ بونس نہ ملنے پر سراپا احتجاج. ملازمین کی جانب سے انم روڈ کو بلاک کر کے احتجاج کیا گیا. عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر رہنما غلام بلور میں کرونا وائرس کی تشخیص. خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا. اہل خانہ کی تصدیق. روز کی بنیاد پر طبی معائنہ. لیگی رہنما احسن اقبال کے حکومت پر تنقید کے نشتر. کہتے ہیں حکومت کو کورونا کے پیچھے نہیں چھپنے دیں گے. معیشت کا لاک ڈاؤن کورونا سے پہلے ہی ہو چکا تھا. میئر اسلام آباد کو جھوٹے الزامات پر معطل کیا گیا. ہم سے دھاندلی کے ذریعے حکومت چھین لی گئی. نواز شریف نے دفاع کے لیے بیرون دباؤ کو بھی مسترد کیا. بھارت باز نہ آیا. کنٹرول لائن پر بلا اشتعال فائرنگ. کوئی رتہ سیکٹر پر رہائشی آبادی کو نشانہ بنایا. گاؤں ججوٹ کا رہائشی شدید زخمی. اسپتال منتقل. پاک فورسز کی بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے بھارتی مورچوں میں خاموشی چھا گئی. بھارت کو کسی بھی حماقت کا منہ توڑ جواب ملے گا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی للکار. کہتے ہیں افغان امن عمل میں رخنا ڈالنے والی ایک قوت ہمارے پڑوسی ہیں. شاہ محمود قریشی کی پیپلز پارٹی پر بھی تنقید. کہا پیپلز پارٹی سندھ کارڈ نہ کھیلے. یہ پاکستان کارڈ کھیلنے کا وقت ہے. سندھ میں جانے کے لیے NOC کی ضرورت نہیں. بلاول کو تب سے دیکھا جب وہ محترمہ سے چھٹکے کھایا کرتے تھے. لاہور میں تھانہ اشرا کی حدود میں ڈکیتی مزاحمت پر شہری گولی لگنے سے زخمی. ڈاکو کی شہری پر فائرنگ کی فوٹیج TV ٹوڈے کو موصول ہو گئی. ڈاکو نے مزاحمت پر شہری کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا اور فرار ہو گئے. شہری عثمان کے اسپتال میں حالت تشویشناک. شوگر انکوائری کمیشن کی تحقیقات میں ایک بار پھر سے تاخیر. حتمی رپورٹ کے لیے مزید 4 روز کی مہلت مانگ لی گئی. فرانزک عمل آخری مراحل میں. انکوائری چند روز میں مکمل ہوگی. سربراہ انکوائری کمیشن واجد ضیاء کا موقع. عالمی بینک پاکستان کو $37 کروڑ فراہم کرے گا. معاہدے پر دستخط. $20 کروڑ پنجاب میں شعبہ صحت. $17 کروڑ خیبر پختونخوا میں زراعت پر خرچ ہوں گے. مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کہتے ہیں حالات مد نظر رکھ کر بجٹ کی تیاری کی جا رہی ہے. ٹیکس وصولیوں میں خامیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں. معیشت کو مشکلات سے نکالنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے. فریقین سے بات چیت کر کے تجاویز لیں گے. اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر عالمی ادارہ صحت کو چین کی کٹ پتلی قرار دے دیا اور کہا کہ امریکہ اس کے فنڈز کم یا ختم کرنے پر بھی غور کر رہا ہے.